बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, एक दफ़ा खलीफा हारून रशीद हज के लिए मक्का मुअज़्ज़मा गया। मिना में क़याम की पहली रात थी। उसका वज़ीर फ़ज़ल बिन रबी रात गए तक खैमा में उसके साथ बैठा रहा। फिर हारून रशीद से इजाज़त लेकर अपने खैमा में चला गया और ख्वाब राहत के मज़े लेने लगा। थोड़ी देर बाद उसने अचानक सुना कि कोई उसके खैमा का दरवाज़ा खटखटा रहा है। उठकर बाहर आया तो हारून रशीद को खड़े पाया। फजल ने ज़मीने अदब चूम कर कहा, अमीरुल मोमिनीन ने इस वक्त कैसे तकलीफ फरमाई है। हुजूर हुक्म देते ये गुलाम खुद दरे दौलत पर हाजिर हो जाता। हारून रशीद ने कहा, इस वक्त मेरा दिल किसी मर्द कामिल की ज़ियारत का मुतमन्नी है, मुझे किसी ऐसे बुजुर्ग के पास ले चल। फजल ने अर्ज की कि यहाँ करीब ही सुफियान बिन उयैना मुकीम है, अगर आप पसंद फरमाएं तो उनके यहाँ चलें। हारून रशीद ने कहा, हाँ वहीं चलो। दोनों सुफियान बिन उयैना की क़यामगाह पर पहुंचे। फजल ने दरवाजे पर दस्तक दी। सुफियान ने पूछा, कौन? फजल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन तशरीफ़ लाए हैं। सुफियान जल्दी से बाहर निकले और बोले, अमीरुल मोमिनीन मुझे पैगाम भेज देते, मैं खुद हाजिर हो जाता। हारून कुछ देर उनके साथ गुफ्तगू करता रहा। चलने लगा तो पूछा, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो इरशाद फरमाइए। सुफियान ने कहा, मेरे सर पर कर्ज है। हारून रशीद ने फजल को हुक्म दिया कि अबू मोहम्मद का कर्ज फौरन अदा करने का इंतज़ाम करो। फिर दोनों वहाँ से चल पड़े। रास्ते में हारून रशीद ने फजल से कहा, मेरे दिल को इत्मीनान हासिल नहीं हुआ, किसी दूसरे मर्द खुदा के पास चलो। फजल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन फलां जगह मुहद्दिस अब्दुर रज़्ज़ाक़ बिन हम्माम बिन नाफ़े अल-हुमैरी अस-सनआनी क़याम पजीर हैं। हारून रशीद ने कहा, चलो उन्हीं के पास चलते हैं। फजल ने अब्दुर रज़्ज़ाक़ बिन हम्माम की रिहाइश गाह का दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से अब्दुर रज़्ज़ाक़ ने आवाज़ दी, कौन है? फजल ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। अब्दुर रज़्ज़ाक़ हुजरत से बाहर निकले और बोले, अमीरुल मोमिनीन मुझे तलब फरमा लेते, मैं खुद हाजिर हो जाता। हारून रशीद उनसे भी थोड़ी देर तक गुफ्तगू में मसरूफ़ रहा और चलने का इरादा किया। चलते चलते अब्दुर रज़्ज़ाक़ से पूछा, आप पर कोई कर्ज तो नहीं? अब्दुर रज़्ज़ाक़ ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन मैं इतनी रकम का मक़रूज़ हूँ। हारून रशीद ने फजल को हुक्म दिया, अबुल अब्बास इनका कर्ज अदा कर दो। वहाँ से चले तो हारून रशीद ने फजल से कहा, ए अबुल अब्बास, यहाँ भी मेरे दिल की मुराद पूरी नहीं हुई, चलो किसी और के पास चलें। फजल ने अर्ज की, अमीरुल मोमिनीन इस तरफ फुज़ैल बिन अयाज़ मुकीम है। हारून रशीद ने कहा, तो आओ अब उन्हीं के पास चलते हैं। दोनों हजरत फुज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह के खैमा पर पहुंचे। उस वक्त वो नमाज पढ़ रहे थे या कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे। जब फारिग हो गए तो फजल ने दरवाजे पर दस्तक दी। पूछा, कौन है? फजल ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन तशरीफ़ लाए हैं। फुज़ैल ने अंदर ही से फरमाया, यहाँ अमीरुल मोमिनीन का क्या काम? उनसे कहो तशरीफ़ ले जाएं और मेरे मशागिल में मुखिल न हों। फजल ने कहा, सुबहान अल्लाह, क्या साहिब अमर यानी खलीफा की इताअत आप पर वाजिब नहीं है? फुज़ैल ने जवाब में फरमाया, मेरी इजाज़त तो नहीं है, हाँ हुकूमत के ज़ोर पर अंदर आना चाहते हो तो तुम्हारी मर्जी। ये कहकर उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया और साथ ही चराग गुल कर दिया ताकि हारून रशीद का चेहरा दिखाई न दे। हारून रशीद और फजल दोनों खैमे के अंदर दाखिल हो गए और घुप अंधेरे में फुज़ैल को ढूंढने लगे। अचानक हारून रशीद का हाथ फुज़ैल के हाथ से मस हो गया। उन्होंने फरमाया, क्या ही नरम हाथ है, ये हाथ कितना खुश नसीब होगा अगर क़यामत के दिन दोज़ख की आग से महफूज रहे। हारून रशीद ने कहा, अल्लाह आप पर रहमत करे, हमें कोई नसीहत फरमाइए। फुज़ैल बिन अयाज़, तेरे बाप अब्बास रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। उन्होंने एक दफ़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे किसी इलाके की हुकूमत अता फरमाइए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्बास, मैंने तुम्हें तुम्हारे नफ्स पर अमीर बनाया, ऐसा नफ्स जो इताअत हक़ में मशगूल रहे। इस हुकूमत से बेहतर है जिसकी जिम्मेदारियों का कोई शुमार नहीं। हुकूमत क़यामत के दिन शर्मिंदगी का बायस होगी। हारून रशीद कुछ और इरशाद फरमाइए। फुज़ैल बिन अयाज़ बोले, अमीरुल मोमिनीन उमर बिन अब्दुल अजीज़ जब मसनद खिलाफत पर बैठे तो उन्होंने रजा बिन हैवा, सालिम बिन अब्दुल्ला और मोहम्मद बिन काब अल-क़र्ज़ी को भुला बेचा और उनसे कहा कि मैं आजमाइश में डाल दिया गया हूँ, मुझे कोई मशवरा दो।
اے ہارون الرشید، ذرا اپنی گریبان میں منہ ڈال کر دیکھو، عمر بن عبدالعزیز نے تو خلافت کو آزمائش خیال کیا، لیکن تم اور تمہارے ساتھی اسے نعمت سمجھ کر اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ اب سنو کہ عمر بن عبدالعزیز کو سالم بن عبداللہ نے کیا جواب دیا۔ انہوں نے فرمایا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن عذاب الہی سے محفوظ رہیں تو مسلمانوں میں جو بڑی عمر کا ہے اس کو اپنے باپ کی طرح، جو آپ کی عمر کا ہے اس کو اپنے بھائی کی طرح، اور جو لڑکا ہے اس کو اپنے فرزند کی طرح سمجھیے۔ اسی طرح غیر عورتوں کو اپنی ماؤں کی طرح اور بہنوں کی طرح سمجھیے۔ رجاء بن حیوہ نے کہا، اگر آپ قیامت کے دن حق تعالیٰ کے سامنے شرمسار ہونا نہیں چاہتے تو مسلمانوں کے لیے وہی پسند کیجئے جو آپ اپنے لیے کرتے ہیں، اور جس چیز کو اپنے لیے برا سمجھتے ہیں اسے مسلمانوں کے لیے بھی برا سمجھیے۔ پھر جب چاہے بے خوف و خطر اپنی جان خالق حقیقی کے سپرد کر دیجئے۔ اے ہارون الرشید، اے خلیفۃ المسلمین، میں بھی تمہیں اسی دن کا خوف دلاتا ہوں جب بڑے بڑے مضبوط قدم ڈگمگا جائیں گے۔ اللہ تم پر رحم کرے، کیا تمہارے ساتھی عمر بن عبدالعزیز کے ساتھیوں کی طرح ہیں جو تم کو ان جیسا مشورہ دیتے ہیں؟ حضرت فضیل کے ارشاد سن کر ہارون الرشید پر رقت طاری ہو گئی اور وہ اس قدر رویا کہ غشی طاری ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو کہا، کچھ مزید فرمائیے۔ فضیل بن عیاض بولے، اے ہارون الرشید، میں تیرے اس حسین و جمیل چہرے سے ڈرتا ہوں کہ کہیں دوزخ کی آگ میں جھلس نہ جائے۔ یاد رکھ کہ قیامت کے دن حق تعالیٰ تجھ سے ایک ایک مسلمان کی نسبت سوال کرے گا کہ تو نے اس سے انصاف کیا یا نہیں، یہاں تک کہ اگر کوئی بڑھیا کسی رات بھوکی سوئی ہوگی تو قیامت کے روز وہ بھی تیرا دامن پکڑے گی اور تجھ سے جھگڑا کرے گی۔ پس اس چہرے کو آگ سے بچا سکتا ہے تو بچا، اور زندگی کے لیل و نہار اسی طرح گزار کہ تیرے دل میں اپنی رعیت کے بارے میں کوئی کھوٹ اور کینہ نہ ہو، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس حاکم نے اس حالت میں صبح کی کہ اس کے دل میں اپنی رعایا کے خلاف کینہ بھرا ہوا ہے، وہ جنت کی بھو بنا سونگنے پائے گا۔ ہارون الرشید یہ سن کر زارو قطار رونے لگا، یہاں تک کہ اسے اپنی سدھ بدھ نہ رہی۔ فضل بن ربیع نے حضرت حیاض سے کہا، امیر المؤمنین سے کچھ نرمی برتیے، آپ نے تو انہیں مار ہی ڈالا ہے۔ حیاض نے فرمایا، اے ربیع کے بیٹے، ہارون الرشید کو تم اور تمہارے ساتھیوں نے ہلاک کیا ہے، میں نے انہیں ہلاک نہیں کیا ہے۔ ہارون الرشید کو ہوش آیا تو اس نے حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ سے پوچھا، آپ پر کوئی قرض ہے؟ فرمایا، خدا کا قرض ہے جس کا وہ مجھ سے محاسبہ کرے گا، پس ہلاکت ہے میرے لیے جب مجھ سے باز پرس ہوگی اور میری کوئی دلیل کام نہ آئے گی۔ ہارون الرشید نے کہا، میں لوگوں کا قرض پوچھتا ہوں۔ فرمایا، میرے رب نے مجھے اس کا حکم نہیں دیا ہے، بلکہ یہ حکم دیا ہے کہ میں اس کے وعدہ کو سچا جانوں اور اس کی اطاعت کروں۔ حق تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو عبادت کے سوا کسی اور غرض کے لیے پیدا نہیں کیا۔ مجھے نہ تو ان سے رزق حاصل کرنے کی خواہش ہے اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، بے شک اللہ ہی رازق اور زبردست قوت والا ہے۔ ہارون الرشید بولا، یہ 1000 دینار کی تھیلی ہے، میری والدہ کی میراث ہے اور خالص طیب ہے، اس کو قبول فرمائیے۔ فضیل رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، افسوس کہ میری تمام نصیحتیں رائے گاں گئیں اور تم نے ان کو دل میں جگہ نہ دی۔ یہ مال اس کو دو جس کو اس کی ضرورت ہے، لیکن تم اس کو دیتے ہو جس کو اس کی ضرورت نہیں۔ یہ مجھ پر ظلم نہیں تو کیا ہے؟ میں تجھے نجات دلانا چاہتا ہوں اور تو مجھے ہلاکت میں ڈالنا چاہتا ہے۔ فضل بن ربیع کہتا ہے کہ پھر حضرت فضیل خاموش ہو گئے اور ہم دونوں سلام کر کے ان کی قیام گاہ سے باہر آ گئے۔ راستے میں امیر المؤمنین نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، دیکھا مردان حق ایسے ہوتے ہیں، آئندہ جب میں تم سے کہوں کہ کسی مرد خدا کے پاس لے چلو تو تم اس قسم کے یعنی فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ جیسے مرد کے پاس لے جایا کرو۔ ناظرین کرام، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہم کبھی دنیا کی طلب میں نہ لگیں بلکہ اپنی آخرت کی فکر کو ملحوظ رکھیں اور خود کبھی کوئی امارت اور وزارت حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں۔
البتہ اگر مسلمانوں کے مشوروں سے کوئی عہدہ سونپ دیا جائے تو حضرت فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ کی ان نصیحتوں کو اپنے سامنے رکھیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔